मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रात को अचानक बार बार आँख क्यों खुलती है? अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये खुशखबरी ज़रूर सुन लें। और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि साइंस भी ये बातें जानकर क्यों हैरान है। प्यारे दोस्तों, बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम अच्छी तरह से सो नहीं पाते और रात को बार बार आंखें खुलती हैं और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। तो हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आंख रात को ना खुलती हो, किसी परेशानी से या परेशानी की वजह से। और कभी रात को करवट बदलने पर आंख खुल जाती है या कभी बुरे ख्वाब देखने के बाद अचानक झटके से आंख खुल जाती है। तो प्यारे दोस्तों, लेकिन क्या आपने कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दरमियान हमारी आंखें अमूमन खुल जाती हैं और इसी टाइम हम अचानक बेदार हो गए? यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होगा, लेकिन हमने शायद इस पर गौर नहीं किया। ऐसा क्यों होता है? तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा? रात के इस खास वक्त में वो कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है? आपको बार बार कौन जगा रहा है? आज मैं आपको इसका राज बताने वाला हूँ। प्यारे दोस्तों, पहले इस्लाम और फिर साइंस की रूह से तवज्जो फरमाएं। दोस्तों, इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आंखें क्यों खुल जाती हैं? वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बगैर मदद के सुबहान अल्लाह ज़रूर कहेंगे। प्यारे अजीज़ों, दुनिया के हर अमीर गरीब, अच्छे और बुरे को कुदरत के तहत किसी न किसी किस्म के दुख, तकलीफ़ और मसाइल का सामना करना पड़ता है। और ये दुनिया परेशानियाँ और गमों की आजमाइश है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं, तो कुछ अपने माल के ज़ाया होने से गमगीन होते हैं और कुछ लोग औलाद ना होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी इंसान किसी परेशानी या परेशानी की सोच में ही सो जाता है और जहनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आँख रात के ख़ास वक्त यानी रात के 3 से 5 बजे के दरमियान खुलती है। लेकिन आपने कभी वो नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताते हैं हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है। प्यारे दोस्तों, इसके बाद फिर मैं आपको जदीद साइंस की रोशनी में बताऊंगा कि अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए। प्यारे अजीज़ों, जिससे आपको ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मिल जाएंगी। ये कई बीमारियों की अलामत नहीं है कि तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूँ कि मेरी आँख बार बार एक ख़ास वक्त में खुल रही है, बल्कि ये खुशनसीबी की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। प्यारे अजीज़ों, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक अल्लाह आपको बुलाता है। तो ये रहमत के फरिश्ते हैं, आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह रात को अपने बंदों से ज़्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। हदीस शरीफ सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है और जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो आवाज़ देता है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा और जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा। जो वो चाहेगा मुझसे और कौन माफ़ी मांग सकता है, तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारका है जो हज़रत अबू ज़ैद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मरवी है कि अल्लाह बुलाता है कि कोई माफ़ी मांगने वाला है। जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा। जो वो चाहेगा मुझसे और कौन माफ़ी मांग सकता है, तो प्यारे दोस्तों मैं उसे माफ़ कर दूंगा। और जो नमाज़ पढ़ता है मैं उसकी दुआ फजर के वक्त होने तक कबूल करता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, यानी कि बयान करने का मकसद आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है। ये वक्त कितना अहम है, कितना मुक़द्दस है, कितना मुक़द्दस वक्त है जब हमारा खालिक, हमारा रब हमें मांगने के लिए बुलाता है। उस वक्त तुम मुझसे जो भी मांगोगे मैं तुम्हें सब कुछ दूंगा। तो प्यारे दोस्तों, इसलिए अगर आपकी 3 से 5 बजे के दरमियान आँख खुले तो फ़ौरन उठो और हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इन अहकामात पर
عمل کریں، دعا کریں تاکہ وہ ان کی رہنمائی کریں اور انہیں سیدھا راستہ دکھائیں۔ حضرت سیدنا عبید بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا زیادہ قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری حدیث سننے کے بعد یہ روایت کی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ کا شکر ادا کرے اور اس کی وضاحت بھی کرے، اور اگر کوئی اور چیز دیکھے جو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے۔ پیارے دوستو، اس کے شر سے پناہ مانگے، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وضاحت مانگ رہے ہوتے ہیں، اس لیے یاد رکھیں کہ بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر ہے۔ اور اگر اچانک رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان ہدایت پر ضرور عمل کریں۔ تو پیارے دوستو، اپنے رب سے اپنے لیے مانگو جو چاہو مانگ لو، سکون کی دعا مانگ لو، شادی کی دعا مانگ لو، حج کی دعا مانگ لو، اولاد کے لیے دعا مانگ لو، ہر جائز دعا اس وقت قبول ہوگی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا بستر سے اٹھنے میں دیر نہ کرے تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا ضرور کریں، اللہ مجھ پر رحم فرما، اور اس مقدس اور بخشنے والے لمحات سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے، اے انسان، مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے، اسے پہچانے اور اسے انجام دے۔ قرآن پاک کی ایک صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے کہ رات کو تھوڑا سو گئے اور رات کے آخری میں استغفار کیا کرتے ہیں۔ تو دوستو، ہر چیز کی پیدائش اور آزمائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ باہر کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی زیادہ نظر آتی ہے، تو پیارے دوستو، اس طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی باہر کا موسم ہوتا ہے، تو یہ رحمت کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ اپنی نیند سے بیدار ہو جائیں اور اپنے رب سے اپنی خواہش کا اظہار کریں۔ اس وقت رب کائنات شان کے مطابق خزانے بانٹنے کے لیے بیتاب ہے۔ تو اب سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے؟ اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام نے بلکہ سائنس نظریہ نے بھی بیان کیا ہے، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیق کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلے کام نماز پڑھنا ہے، اور جدید سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے، اس کے ہر رکن کے الگ الگ طرح کی تمام بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اس لیے 1400 سال پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو علم دیا تھا، آج سائنسدان اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ اس لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہوں اور اللہ کی پکار پر سوئے رہے تو آپ ان تمام نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور اٹھیں، وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ اور پاک ہو جاؤ، اور چند رکعت نماز پڑھیں۔ تو دوستو، یاد رہے، کیونکہ نماز میں سجدہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے، اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے، اور جیسا بھی ہو ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عارضی کا انتخاب کرے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، بس اس موقع پر خود خوب دعا کریں اور اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔